अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वकास खोकर, आपसे बात करना चाहता हूं। आज आपसे बात करेंगे पाकिस्तान के बारे में 1971 की। आए हम आज आपको उन शख्स से बात करवाते हैं जिन्होंने अपनी आंखों से ये वक्त देखा है और उनको इस चीज़ के बारे में बहुत मालूमात है, क्योंकि हमें ज़्यादातर चीज़ें उन लोगों से पता चलती हैं जो जिन्होंने ये वक्त गुजारा होता है और जिन पे ये लम्हा गुजरा होता है। तो हमें चाहिए कि हमें अपने बड़ों के साथ बैठकर उस चीज़ के बारे में पूछना जिस चीज़ का हमें इल्म नहीं है, क्योंकि हमें चाहिए कि हम जहाँ रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, उसके बारे में हमें पता होना चाहिए। तो आए हम उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं और उनसे नॉलेज हासिल करते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें और इस वीडियो से आप अपनी नॉलेज को बढ़ाएं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम भाइयों। वकास साहब ने मुझसे एक सवाल पूछा 1971 से पहले पाकिस्तान के बारे में। नई नस्ल कुछ भी नहीं जानती, इनको कुछ बताया जाए। बहुत ज़रूरी है बताना। बड़ी मुश्किलों से पाकिस्तान हासिल हुआ 1947 में और दो कौमी नज़रिए के तहत ये मुल्क हासिल किया गया। लेकिन कुछ ही अरसे बाद, तकरीबन 23 साल के बाद जंग छिड़ गई। ना गुरेज वजूहात की बिना पर 1971 में इलेक्शन हुआ, शेख मुजीबुर रहमान जीत गए, उनको हुकूमत हवाले कर दिया गया था तो पाकिस्तान बचाया जा सकता था। लेकिन वहाँ एक साजिश के तहत इंडिया ने की, मुक्ति वाहिनी बनाया और उर्दू स्पीकिंग और बंगाली स्पीकिंग जो थे इनको लड़वा दिया गया। यहाँ तक ये पहुँची बात के जो इलाके थे मखसूस, दिनाजपुर, रंगपुर, खुलना, राजशाही, यहाँ से बिल्कुल सफाई कर दिया गया, उर्दू बोलने वाले और बंगाली बोलने वाले आपस में लड़ करके। लेकिन हमारी आर्मी ने जो है यहाँ बहुत अहम किरदार अदा किया और आखिर वक्त तक ये लड़े और तकरीबन जहाँ भी ये होते थे, लेकिन डिस्टेंस के होने की वजह से फ़ज़ाई डिस्टेंस और समुद्री रास्ते को बिल्कुल काट दिया गया। इनको कमक नहीं पहुँची किसी तरह से। लेकिन अल्लाह ताला के इंडिया जो है मुकम्मल तौर पर वहाँ हावी हो गया और 16 दिसंबर को ये फॉल हो गया। उसके बाद की कहानी बहुत भी गंभीर है, लेकिन इसको बचाया जा सकता था। जब इलेक्शन हुआ 1971 में तो शेख मुजीबुर रहमान को अगर हुकूमत दे दी जाती तो वो वहाँ के वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाता तो वो वहाँ बिल्कुल सही हुआ था और पाकिस्तान को कभी नहीं टूटती। लेकिन दुनियावी साजिश ये थी कि पाकिस्तान को कभी इकट्ठा ना देखा जाए, इकट्ठा ना रखा जाए। बहुत अच्छा इलाका था, बहुत लोग खुशहाल थे, बहुत अच्छी तरह लोग रह रहे थे। यूपी और बिहार के मुसलमानों ने बहुत बड़ा रेलवे में वो लोग थे, हर चीज़ में वो छाए हुए थे। लेकिन हिंदुस्तान ने जो कभी पाकिस्तान को दिल से तस्लीम नहीं किया था, उन्होंने ये साजिश की और बंगला ज़बान के उन्होंने बीज बो दिया। दोनों मिल के रह रहे थे। लेकिन जो गैर साजिशें हैं जिसमें हमारे सियासतदानों ने भी बड़ा अहम रोल अदा किया, लेकिन इसको बचाया जा सकता था। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को, क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा लोग मारे गए, जिसके जो कि कहते हैं कि तकरीबन 5 से 12 लाख लोग हैं। अल्लाह ताला उन सबको अपनी हिफाजत में रखे और आइंदा कभी ऐसा ना हो, ये हमारी दुआ है। ठीक है ज़फ़र भैया, आपने शुक्र है कि बहुत अच्छा लगा कि आपने हमें तस्दीक बताई इस चीज़ के बारे में, क्योंकि हमें चाहिए कि हम जिस मुल्क में रह रहे हैं उसकी हिस्ट्री के बारे में, उसके पास्ट के बारे में हमें पता होना चाहिए कि क्या हुआ, किस टाइम पर क्या बात हुई और क्या वजूहात थी जिसकी वजह से ये हमारा मुल्क दो हिस्सों में तकसीम हुआ। आए ज़रा ज़फ़र भाई, हम आपसे दोबारा बात करेंगे दूसरे टॉपिक के ऊपर, पाकिस्तान के टॉपिक के ऊपर। दूसरा सवाल है मेरा आपसे। अच्छा ज़फ़र भाई, मैं आपसे दूसरा सवाल करता हूँ कि हमारे निसाब में इस बारे में कुछ नहीं पढ़ाया जाता, क्यों? क्या वजूहात हैं, क्यों नहीं पढ़ाते? क्यों हमारी न्यू जनरेशन को नहीं बताते कि हमारे साथ ये हुआ है, हमारी हिस्ट्री में ये हुआ, हमारे पाकिस्तान में ये हुआ है? क्योंकि 1947 से जब से हमारा मुल्क पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, एक अलग रियासत बनी है, एक अलग मुल्क बना है, हम आज़ाद हैं, हम खुश नसीब हैं ज़फ़र भाई कि हम पाकिस्तान में रहते हैं। मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि हमारी आने वाली नस्ल और मौजूदा नस्ल को मालूम होना चाहिए कि कौन है हमारे दोस्त और कौन है हमारे दुश्मन। तो ये चीज़ें हमें किताबों में बहुत मुश्किल से मिलती हैं, क्योंकि हम इन चीज़ों के बारे में ढूंढते रहेंगे तो हम खुद समझेंगे, उस मकाम पे पहुंच जाएंगे कि वो टाइम ही ख़त्म हो जाएगा। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें ये वक्त, ये मौका अता किया है कि आप हमारे साथ मौजूद हैं, तो मैं आपसे ये सवाल रखूँ। बताएं ज़फ़र भाई, इस बारे में हमारे निसाब में इस बारे में कुछ नहीं बढ़ाया जाता, क्यों? क्या वजूहत है? ये बहुत अच्छा सवाल किया वकास साहब ने
کیونکہ یہ بنگلہ دیش بنے ہوئے مشرقی پاکستان کو توڑ کر بنگلہ دیش بنایا گیا ہے. اس کو تقریباً 50 سال ہو جائیں گے دسمبر میں. لیکن ہمارے جو 30 اور 35 اور 40 سال کے جو بچے جوان ہوئے اس عرصے میں، ان کو پتہ ہی نہیں کہ پاکستان کبھی اتنا بڑا تھا یا 5واں صوبہ بھی تھا کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. اور انہیں یہ نہیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو سیاستدان تھے انہوں نے یہ سب کچھ کیا تھا. یہ سیاسی طور پر ہوا، کبھی فوجی طور پر پاکستان الگ نہیں ہوا، کیونکہ سیاستدانوں نے اپنا رول ادا نہیں کیا. فوج نے تو بہت اچھا رول ادا کیا، بہت 9 مہینے انہوں نے سنبھال لیے، لیکن سیاستدانوں کے آپس کی لڑائی کی وجہ سے پاکستان اس انجام تک پہنچا. اور اس کو باقاعدہ ایک بنیاد بنانا چاہیے، ایک نصاب میں ایک ہونا چاہیے حصہ، اس کی وجوہات کیا تھیں. اور باقاعدہ 16 دسمبر 1971 کو جو واقعہ ہوا، اس پہ ہر سال کے 16 دسمبر کو قومی ثانیہ کے دن قرار دے کر عام تعطیل کی جائے اور اس کے اوپر تمام ڈیبیٹ کی جائے کہ آئندہ ایسا نہ ہو. اور انشاءاللہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ اگر اس وقت ہمارے پاس میزائل ہوتی، ایٹم بم ہوتا، تو کبھی اس کو ہمت نہیں ہوتی یہ کرنے کی. اور ہندوستان ہم سے کبھی بھی جنگ میں جیت نہیں سکتا. وہ ہمیشہ فرقہ واریت پھیلاتا ہے، کبھی بہاری، کبھی بنگالی، کبھی بلوچی، کبھی سندھی، کبھی مہاجر کے نام پہ. تو ان کو یہ پتہ ہے کہ ان کو اس طرح بانٹ دیا جائے، فرقہ بندی اور زبان کے نام پہ یہ ہمیں تقسیم کرتا ہے، اور اسی پہ یہ جیت جاتا ہے. کیونکہ یہ ایسے جنگ میں کبھی نہیں جیت سکتے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یہود و نصارہ کو اپنا نہ بناؤ. کیونکہ یہ جنگ جو ہے کہ پاکستان میں تمام قومیتیں بہت سکون سے رہتی ہیں. کہ آج ہم نے اپنے تقریر میں فرمایا تھا، پاکستان میں مسلمان، ہندو، کرسچن، عیسائی سب کو اپنی عبادت خانے میں جانے کی اجازت ہے، فری، بالکل کسی کو یہ نہیں ہے. لیکن یہاں پہ الٹا ہی ہو رہا ہے کہ ہر کسی کے ان کو بتایا تھا کافر، ان کو بتایا تھا کافر، ان کو بتایا کافر. تو اس پہ بھی بہت ضروری ہے. پاکستانی فوج جو ہے ہماری بہت اچھی ہے اور یہ لڑنے کی پوری صلاحیت ہے، ٹیکنالوجی میں آگے ہے. اور انشاءاللہ یہ جو ہے ہماری کتاب میں بچوں کو شامل ہونا چاہیے. ہم یہ سن کر بڑی حیرت ہوتی ہے کہ انہیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ مشرقی پاکستان یا بنگلہ دیش کبھی ہمارا مشرقی پاکستان ہوا کرتا تھا. یہ عجیب سی بات ہے، کیونکہ ہمارا ٹی وی بھی اس دن خاموش ہوتا ہے، ہمارے سب کچھ خاموش ہوتا ہے، کہیں بھی کچھ بتایا نہیں جاتا. اور یہ بہت بڑا سانحہ ہے. دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا جیسے ہمارے میڈیا جو کردار ادا کرتی ہے. کچھ چینل ہیں اس کو ایک روایتی طور پہ بس سانحہ کر کے چپ ہو جاتی ہے. وجوہات بھی تو بتائیں. وجوہات تھیں، بہت ساری وجوہات تھیں. آئندہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے سانحہ نہ گزارے. تو ظفر بھائی، میں آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کچھ ایسا قانون نہیں بن سکتا کہ جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں جہاں پہ ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، وہاں پر ایک ایسا قانون بنایا جائے کہ بھائی اس کے بارے میں، پاکستان کے بارے میں بچوں کو پڑھایا جائے. ایسا کیوں نہیں ہو رہا؟ ایسا اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ یہی میں نے ابھی آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ایسا اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ یہ لوگ پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ جو ہیں اگر آ جائیں اس لائن میں، تعلیم کے لائن میں، سیاسی لائن میں، اور پاکستان اول ہو ان کا، پاکستان آخر ہو ان کا. کیونکہ اب بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے یہ کہ ہم پاکستان واحد ملک ہے جہاں لوگ رہتے ہیں اور ہمارے اپنے ملک کو گالی بھی بکتے ہیں، فوج کے خلاف بھی بہت برا بلا کرتے ہیں. دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا. ہمارا اپنا ملک ہے، ہماری اپنی فوج ہے، اختلاف اپنی جگہ ہے، لیکن ہم لوگ بہت خوش قسمت ہیں کہ آزادی کے ساتھ رہ رہے ہیں. میں انڈیا بھی گیا ہوں، میں بنگلہ دیش بھی دیکھی ہے، میں نے نیپال بھی دیکھا ہے. لیکن جو آزادی ہمیں اور جس طرح حاصل ہے اتنی مہنگائی کے باوجود، یہ میں پاکستان کی فوج کو سلوٹ کرتا ہوں کہ سب ان کی وجہ سے، سیاستدانوں کی وجہ سے نہیں ہے. اچھا ظفر بھائی، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. ظفر بھائی، میں آپ سے ایک اور سوال کرنا چاہتا ہوں. پاکستان 1971 میں کیوں ٹوٹا؟ کیا اسے بچایا نہیں جا سکتا تھا؟ ہاں، یہ تو سوال بہت اچھا ہے. بالکل اسے بچایا جا سکتا تھا، کیونکہ جب 1971 میں پاکستان میں الیکشن کرایا گیا، اور الیکشن کی کمپلین جو تھی 1 سال کی تھی. ہے کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا، 3 یا 6 مہینے کا ہوتا. یہ بھی ایک وجوہات تھی. اور اس وقت سیلاب بھی آ گیا تھا ادھر. یہ بہت سارے مسائل ہو گئے تھے. میں نے شیخ مجیب الرحمان کو، جو بابا بنگلہ دیش، ان کو میں نے خود دیکھا ہے اپنے آنکھوں سے. اور ہم لوگ بنگلہ میڈیم سے پڑھنا شروع ہو گئے تھے کہ پاکستان کا حصہ ہے، یہیں رہنا ہے، یہی سب کچھ کرنا ہے. یہ الیکشن کرا دیا، شیخ مجیب الرحمان کی پارٹی عوامی لیگ جیت گئی، تو پورے پاکستان میں اس کو اکثریت حاصل ہو گئی. اگر اسے سیٹ دے دیا جاتا، الیکشن جیتنے کے بعد یحییٰ خان نے پل کانٹیننٹل ڈھاکہ میں BBC کے نمائندے کے پاس کہا تھا کہ پاکستان کا آئندہ وزیر اعظم شیخ مجیب الرحمان ہے. لیکن جب وہ واپس پلٹے اور لاڑکانہ میں وہ شہنشاہ ایران اور بھٹو صاحب اکٹھے ہوئے، تو اس کے اگلے دن انہوں نے بیان دیا کہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. تو اگر الیکشن میں جو جیتا اسے دے دیا جاتا
जो जमहूरी तरीका है तो पाकिस्तान कभी भी नहीं टूटता। यहाँ पर सियासतदानों से बहुत बड़ी गलती हुई जो आइंदा नहीं होना चाहिए। और हमारे यहाँ ये है कि कोई भी ऐसी सियासी लीडर जो ज़बान के नाम पर इलेक्शन लड़े, जो फ़िरकावारियत के नाम पर इलेक्शन लड़े, उस पर पाबंदी लगनी चाहिए, क्योंकि ये पाकिस्तान के दुश्मन होते हैं जो फ़िरकावारियत फैलाते हैं और ज़बान के नाम पर अपनी कौमियतों पर अड़ते हैं कि सिर्फ एक कौमियत है मुसलमान। जब हमारे से कब्र के अंदर कोई सवाल नहीं होगा कि तुम देवबंदी हो, बरेलवी हो, वहाबी हो, शिया हो, सुन्नी हो, या जन्नत में जाने का सवाल नहीं होगा, तो इस पर हम क्यों अड़ते हैं? सिर्फ इसलिए। इस पर कितने लोग मारे गए, कभी हमने गौर किया? 71 में भी यही हुआ, मौजूदा पाकिस्तान में भी 30 साल तक ये होता रहा। लेकिन अल्लाह ताला ने हमारे फ़ौज को, हमारी हुकूमतों को एक तौफीक दी जो उन्होंने इस पर काबू पा लिया। इंशाल्लाह इसको बचाया जा सकता था, लेकिन किया नहीं गया ऐसा। अब हम कोशिश कर रहे हैं कि आइंदा पाकिस्तान में ऐसा कभी ना हो। जी ज़फ़र भाई, बहुत अच्छा लगा ज़फ़र भाई मुझे आपसे बात कर और बहुत इल्म हासिल हुआ पाकिस्तान के बारे में। हमें चाहिए अजीज़ों के हम अपने पाकिस्तान के बारे में नॉलेज रखें, उनके जो 90s की दिहाई के बारे में पढ़ें और पूछें। अगर आप पढ़ नहीं सकते तो आप अपने बड़ों से, अपने बुज़ुर्गों से जिन्होंने ये वक्त देखा है और जो इनकी चीज़ों के बारे में जानते हैं, आप उनसे बातचीत करें। थैंक यू, शुक्रिया ज़फ़र भाई, बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर। थैंक यू, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका।